Go. It's Exposed Time News. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक्सपोज टाइम न्यूज़ की नशरियात आप देख रहे हैं और पसंद भी फरमा रहे हैं। इस वक्त पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर से बेशुमार सनाखानी रसूल हमसे रुजू कर रहे हैं और हम बतदरीज वक्तन फ़ौक्तन उनके कलाम को भी शामिल कर रहे हैं और अपने ख़ास तौर पे जो नौजवान नस्ल के जो सना खान हैं, जो बच्चे हैं, छोटी उम्र के हैं, उनको हम एक्सपोज़ कर रहे हैं। लेकिन आज हमारी खुशकिस्मती यह है कि पाकिस्तान के मारूफ़ सना खां जनाब तारिक साहब हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं। हम उन्हें खुश आमदीद कहते हैं और उनसे गुजारिश करते हैं कि आप आज की इस महफ़िल में हमारे सामईन के लिए कोई कलाम सुनाएं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम सल्लु अलैहि सलातन व सलामन अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। एक बार फिर मैं जनाब हसन रज़ा बुखारी एक्सपोज टाइम न्यूज़ का तहे दिल से मशकूर व ममनून हूँ, जिनकी तवसत आज मेरी इस बज़ में हाज़िरी हो रही है, इस ट्रांसमिशन में हाज़िरी हो रही है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ गो हूँ कि मेरा पढ़ना, आप लोगों का सुनना अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। अब्दुल सत्तार न्याई साहब का एक खूबसूरत कलाम आपकी समातों की नज़र कर रहा हूँ। दुरूद शरीफ का नाम पेश अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्लु अलैहि सलातन व सलामन अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। दिलों के गुलशन महक रहे हैं, ये कैफ क्यों आज आ रहे हैं। दिलों के गुलशन महक रहे हैं, ये कैफ क्यों आज आ रहे हैं। दिलों के गुलशन, दिलों के गुलशन महक रहे हैं, ये कैफ क्यों आज आ रहे हैं। बस ऐसा महसूस हो रहा है हुजूर तशरीफ ला रहे हैं। बस ऐसा महसूस हो रहा है हुजूर तशरीफ ला रहे हैं। नवाज़िशों पर नवाज़िशें हैं, इनायतों पर इनायतें हैं। नबी की नातें सुना सुना कर, नबी की महफिल सजा सजा कर हम अपनी किस्मत जगा रहे हैं। नबी की नातें सुना सुना कर हम अपनी किस्मत जगा रहे हैं। कहीं पे रौनक है मैं कशों की और कहीं पे महफिल है दिल जलों की। कहीं पे रौनक है मैं कशों की
اور کہیں پہ محفل ہے دل جلوں کی، ہم کتنے خوش بخت ہیں جو اپنے نبی کی محفل سجا رہے ہیں، ہم کتنے خوش بخت ہیں جو اپنے نبی کی محفل سجا رہے ہیں۔ نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عیدیں ربیع الاول، نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عیدیں ربیع الاول، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں۔ نہ پاس پی ہو تو سونا ساون، وہ جس پہ راضی بنے سہاگن، نہ پاس پی ہو تو سونا ساون، وہ جس پہ راضی بنے سہاگن، جنہوں نے تھاما نبی کا دامن، جنہوں نے تھاما نبی کا دامن، انہی کے گھر جگمگا رہے ہیں، جنہوں نے تھاما نبی کا دامن، انہی کے گھر جگمگا رہے ہیں۔ کہاں کا منصب، کہاں کی دولت، قسم خدا کی یہ ہے حقیقت، کہاں کا منصب، کہاں کی دولت، قسم خدا کی یہ ہے حقیقت، کہاں کا منصب، کہاں کی دولت، قسم خدا کی یہ ہے حقیقت، جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے، جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے، وہی مدینے کو جا رہے ہیں، جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے، وہی مدینے کو جا رہے ہیں۔ اس کلام کا آخری شعر کہ عبدالستار نے ایسا فرماتے کہ کاش مدینے بلاوا ہو تو اس طرح ہو۔ اب کس طرح ہو، ہر آدمی کا اپنا اپنا مزاج ہے۔ عبدالستار نے ایسا اپنے مزاج کے مطابق شعر کہتے ہیں، فرماتے ہیں کہ بنے گا جانے کا پھر بہانہ، کہے گا آ کر کوئی دیوانہ، بنے گا جانے کا پھر بہانہ، کہے گا آ کر کوئی دیوانہ، بنے گا جانے کا پھر بہانہ، کہے گا کر کوئی دیوانہ،
کہ چلو نیازی چلے مدینے، چلو نیازی چلے مدینے، مدینے والے بلا رہے ہیں، چلو نیازی چلے مدینے، مدینے والے بلا رہے ہیں، دلوں کے گلشن مہک رہے ہیں، یہ کیف کیوں آج آ رہے ہیں، بس ایسا محسوس ہو رہا ہے حضور تشریف لا رہے